बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह जिस औरत से खुश होता है तो उसके जिस्म में ये 8 निशानियां जाहिर करता है। अगर कोई औरत अपने जिस्म में इन 8 निशानियों में से कोई एक निशानी देख ले तो वो समझ जाए कि अल्लाह ने उसे चुन लिया है। अल्लाह उससे बहुत खुश और राज़ी हो चुका है। कभी आपने सोचा है कि हज़ारों चेहरों के हजूम में कुछ चेहरे ऐसे क्यों होते हैं जिन पर एक ख़ास नूर छाया होता है? उनके अल्फाज दिल को छू लेते हैं, उनकी खामोशी में असर होता है, उनकी दुआओं में कबूलियत की खुशबू होती है। उनका हर अमल इतना नरम और इतना मौसर लगता है कि इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है, आखिर इस औरत को ये सब अता कैसे हुआ? जब ज़मीन पर कोई औरत दुनिया की चमक दमक से नज़रें फेर लेती है, जब उसकी ज़ुबान से पहली बार ए अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा निकलता है, तो आसमान के दरवाज़े बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह जिस औरत से खुश होता है तो उसके जिस्म में ये 8 निशानियां जाहिर करता है। वो 8 निशानियां कौन कौन सी हैं कि मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, क्या कभी आपने किसी औरत को देखा है जिसकी मौजूदगी से दिल को अजब सुकून मिलता है, जिसके चेहरे पर नूर हो, लहजे में ऐसी शफ़क़त कि जैसे दिल को थपक दे, और जिसके आने से घर का माहौल खुशबू से भर जाए? आप हैरान होंगे कि आखिर ऐसी औरत में ऐसा क्या ख़ास होता है? क्या वो ज़्यादा मालदार है? क्या वो दुनियावी तालीम याफ्ता है? नहीं, बल्कि उसमें कोई ऐसा राज है जो हमें नज़र नहीं आता मगर आसमान वालों को दिखाई देता है। ऐसी औरतें हमारे बीच मौजूद होती हैं, चुपचाप खामोश, अपनी दुनिया में मगन, लेकिन उनकी ज़ात से खैरियत, सुकून, राहत और दुआएं झड़ती रहती हैं। उनके कदमों के निशान ज़मीन पर नहीं, दिलों पर मुस्बत होते हैं। उनके अल्फाज ज़ख्म नहीं लगाते, मरहम बनकर लगते हैं। उनकी खामोशी शोर को मिटा देती है, उनकी दुआ तकदीर को बदल देती है। कभी सोचा है कि ये सब इत्तफाकन होता है? नहीं, हरगिज़ नहीं। ये सब तब होता है जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी औरत से खुश हो जाता है, जब आसमानों में उसकी रज़ा का ऐलान होता है, तब ज़मीन पर उस औरत का वजूद बरकत बन जाता है। लेकिन सवाल ये है, आखिर कैसे पता चले कि अल्लाह किस औरत से राज़ी है? क्या कोई निशानियाँ हैं? क्या हमारे वजूद पर, हमारी शख्सियत पर, हमारे दिलो दिमाग पर रब की रज़ा के असरात ज़ाहिर होते हैं? जी हाँ, ऐसी निशानियाँ मौजूद हैं। और अगर किसी औरत के जिस्म, चाल, किरदार या तबीयत में ये निशानियाँ ज़ाहिर होने लगें तो वो समझ जाए कि रब उसे अपना चुनीदा बंदा बना चुका है। वो दुनिया की राह में जन्नत की राह पर चल रही है। आज की इस वीडियो में हम उन 8 निशानियों पर बात करेंगे जो अल्लाह की रज़ा याफ्ता औरत के वजूद पर ज़ाहिर होती हैं। और मुमकिन है कि ये निशानियाँ किसी न किसी सूरत में आपके अंदर भी हों। तो क्या आप तैयार हैं? चलिए अब हम पर्दा उठाते हैं उन राजों से और देखते हैं वो निशानियाँ जो रब की रज़ा की गवाही देती हैं। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह जिस औरत से खुश होता है तो उसके जिस्म में ये 8 निशानियाँ ज़ाहिर करता है। वो 8 निशानियाँ कौन कौन सी हैं? मुकम्मल तफसील बताने से पहले आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 3 इक़वाल सुनाए देते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि औरत एक फूल की मानिंद है, उससे मोहब्बत करो, उस पर जुल्म न कर, क्योंकि जब फूल मुरझा जाता है तो खुशबू ख़त्म हो जाती है। औरत की इज़्ज़त करना दरअसल अपनी माँ, बहन और बेटे की इज़्ज़त का ज़रिया है। जिस घर में औरत को इज़्ज़त ना मिले वहाँ से बरकत उठा ली जाती है। अल्लाह जिस औरत से खुश होता है तो उसके जिस्म में जो 8 निशानियाँ ज़ाहिर होते हैं, उनमें सबसे पहली निशानी औरत का अपने वजूद से खैर जारी करना। जब अल्लाह किसी औरत से खुश होता है तो वो औरत ज़मीन पर अल्लाह की रहमत का साया बन जाती है। उसके अल्फाज से तसल्ली, उसके हाथों से खिदमत और उसके वजूद से सुकून जारी होता है। वो माँ बने तो औलाद के लिए जन्नत का दरवाज़ा, बीवी बने तो शौहर के लिए सुकून क़ल्ब और बेटी बने तो बाप के लिए रहमत का वसीला होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया सारी की सारी सामान है और दुनिया का सबसे बेहतरीन सामान नेक औरत है। मुस्लिम। गोया अल्लाह जब किसी औरत को पसंद फरमाता है तो उसे नेकी का ख़जाना बना देता है, जहाँ से हर रिश्ता फैज़ पाता है। ऐसी औरत जब ज़बान खोलती है तो अल्फाज दुआओं जैसे होते हैं, जब हाथ उठाती है तो रहमतों के लिए वसीला बन जाती है, और जब घर में दाखिल होती है तो घरों में नूर बरसने लगता है। उसकी खामोशी इबादत बन जाती है, उसका पर्दा इज़्ज़त का हसार बन जाता है और उसका सब्र नस्लों के इस्लाह का ज़रिया बन जाता है।
حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی بہترین مثال ہیں، جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدۃ النساء اہل الجنہ قرار دیا۔ وہ دنیا میں سادگی، صبر اور حیا کی علامت تھیں، مگر اللہ نے ان کے وجود سے خیر کو نسل نبوت میں جاری فرمایا۔ ایسی نیک عورت جس سے اللہ راضی ہو، وہ دنیا میں جنت کا نمونہ بن جاتی ہے۔ وہ کبھی کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھتی ہے تو وہ ہاتھ رب کی رحمت بن کر اترتا ہے۔ وہ اپنی شوہر کی خدمت کو عبادت سمجھتی ہے، بچوں کی تربیت کو فرض جانتی ہے اور خود کو اللہ کی امانت سمجھ کر اپنی ذات کو پاکیزہ رکھتی ہے۔ ایسی عورت کے وجود سے خیر اس طرح پھوٹتی ہے جیسے بہار میں پھول کھلتے ہیں اور اس کی دعائیں آسمان کے دروازے کھٹکھٹاتی ہیں۔ جب اللہ خوش ہوتا ہے تو عورت کے وجود سے صرف خیر ہی نہیں بلکہ نسلوں کی ہدایت، گھروں کی برکت اور امت کی فلاح وابستہ ہو جاتی ہے۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے تو اس کے جسم میں جو 8 نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، ان میں دوسری نشانی آزمائشوں میں صبر اور رضا۔ جو عورت آزمائشوں کے وقت شکوہ نہیں کرتی بلکہ الحمدللہ کہتی ہے، وہ اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہو جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جب کسی عورت سے محبت کرتا ہے تو اسے آزمائش میں مبتلا کرتا ہے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال لیجیے، جس پر ظلم کے پہاڑ توڑے گئے مگر زبان پر عہد جاری رہا۔ یہ وہی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے قدموں کی چاپ جنت میں سنائی دی گئی۔ آپ نے فرمایا، میں ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کرتا ہوں اور ہر وضو کے بعد 2 نفل ادا کرتا ہوں۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے تو اس کے جسم میں جو 8 نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں، اس میں سے تیسری نشانی اللہ کی مخلوق کے دلوں میں محبت پیدا کرنا۔ جب اللہ کسی بندے یا بندی سے راضی ہو جاتا ہے تو آسمانوں میں اعلان ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو حضرت جبریل علیہ السلام سے فرماتا ہے کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر جبریل فرشتوں کو اعلان کرتے ہیں اور زمین والوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم۔ یہ وہی وقت ہوتا ہے جب لوگوں کے دل خود اس عورت کی طرف کھینچنے لگتے ہیں۔ لوگ اس کی عزت کرتے ہیں اور بغیر کسی وجہ کے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے تو اس کے جسم میں جو 8 نشانیاں ظاہر کرتا ہے، ان میں سے چوتھی نشانی نماز میں خشوع و خضوع۔ نماز محض جسمانی عبادت نہیں بلکہ دل کی حاضری کا نام ہے۔ جب عورت کی نماز میں آنکھیں نم ہونے لگیں، دل کانپنے لگے اور لبوں پر عاجزی چھا جائے تو سمجھ لیجیے کہ یہ اللہ کی رضا کی علامت ہے۔ قرآن مجید میں فرمایا، بے شک مومن کامیاب ہو گئے جو اپنی نمازوں میں عاجزی اختیار کرتے ہیں۔ سورۃ المؤمنون۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ نماز وہ آئینہ ہے جس میں بندہ اپنا روحانی چہرہ دیکھ سکتا ہے۔ اگر اس میں نور ہے تو رب راضی ہے۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے اس میں سے 5ویں نشانی والدین، شوہر اور سسرال کے ساتھ حسن سلوک۔ اسلام میں عورت کو بلند مقام اسی وقت ملا جب اس نے اپنے تعلقات میں حسن اخلاق کو اختیار کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس عورت کی وفات اس حال میں ہو کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اس کی جیتی جاگتی مثال ہے۔ آپ اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نہایت محبت اور خدمت کے ساتھ رہیں۔ ساس و سسر کے احترام کو اپنی عبادت کا حصہ بنایا۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے تو اس کے جسم میں جو 8 نشانیاں ظاہر کرتا ہے، ان میں سے چھٹی نشانی دنیا سے بے رغبتی اور آخرت کی فکر۔ جس دل میں دنیا کی محبت کم ہو جائے اور آخرت کی تیاری کا جذبہ جاگ جائے اور اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ قرآن میں فرمایا، تمہیں زندگی کی پیاری لگی حالانکہ آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے۔ سورۃ الاعلیٰ۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ دنیا کی چمک دمک کو چھوڑ کر اللہ کی رضا کی تلاش میں نکل پڑیں۔ ان کا یہ قول آج بھی ایمان کو جھنجھوڑ دیتا ہے، اے اللہ، اگر میں تجھے جنت کی لالچ میں چاہوں تو مجھے اس سے محروم کر دے، اور اگر دوزخ کے خوف سے چاہوں تو مجھے اس سے بچا بھی نہ، لیکن اگر تیری رضا کے لیے چاہوں تو مجھے اپنے دیدار سے محروم نہ کرنا۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے تو اس کے جسم میں جو 8 نشانیاں ظاہر کرتا ہے، ان میں سے 7ویں نشانی گناہوں سے نفرت اور توبہ کی عادت۔ اللہ کے راضی ہونے کی ایک بڑی علامت یہ بھی ہے کہ عورت گناہوں سے نفرت کرنے لگتی ہے، اور اگر کبھی لغزش ہو بھی جائے تو فوراً توبہ کر لیتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو توبہ کرتا ہے وہ ایسا ہے گویا اس نے گناہ ہی نہیں کیا۔ ابن ماجہ۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو رات کو روتا ہے وہ دن کو گناہوں سے بچتا ہے۔ اللہ جس عورت سے خوش ہوتا ہے تو اس کے جسم میں جو 8 نشانیاں ظاہر کرتا ہے، ان میں سے 8ویں نشانی دین کی سمجھ عطا ہونا۔ جب اللہ کسی عورت سے راضی ہوتا ہے تو جو اس پر اترتی ہے وہ دین کی بصیرت ہوتی ہے۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के साथ अल्लाह ताला भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है। सही बुखारी, सही मुस्लिम। दीन की मोहब्बत और कुरान की तिलावत से लुत्फ़ अंदोज होना, जिक्र में दिल लगना, नमाज में आंखों का नम होना, ये सब इस बात की अलामतें हैं कि रब करीम इस बंदे से राज़ी है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद राज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रिज़्क़ की तरह अल्लाह दीन को भी तकसीम करता है, लेकिन दीन सिर्फ़ उन्हें अता होता है जिन्हें अल्लाह अपना महबूब बनाता है। ऐसी औरत को दीन की समझ सिर्फ अल्फाज की हद तक नहीं मिलती, बल्कि उसकी रूह में उतर जाती है। वो जब किसी गुनाह के करीब भी जाती है तो दिल कांप उठता है, और जब खैर का कोई रास्ता नजर आता है तो वो उसकी तरफ दौड़ती है। हज़रत आयशा राज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा और दीन की बहुत बड़ी आलिमा थी, उनके बारे में आता है कि आपके पास सहाबा कराम मसाइल दीन पूछने आया करते थे। क्या ये मामूली बात है? नहीं, ये रब की रज़ा की वो अलामत है कि जब अल्लाह औरत से खुश हो जाए तो उसे ऐसा इल्म अता करता है जो उम्मत के लिए चिराग बन जाता है। ऐसी औरत जब बोलती है तो उसके अल्फाज फितने नहीं उठाते, बल्कि दिलों को अल्लाह से जोड़ते हैं। उनकी नसीहत, उसकी बातें, हत्ता कि उसकी खामोशी तक में दीन की गहराई होती है। हज़रत राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी को देख लें, जिन्होंने अल्लाह की रज़ा की खातिर दुनिया को छोड़ दिया, और अल्लाह ने उसके दिल में ऐसा नूर भरा कि आज तक उनकी दुआएं, उनकी बातें अहले दिल के कुलूब को हिला देती हैं। दीन की फ़हम का ये मकाम किसी मदरसे या जामे से बड़ा होता है, क्योंकि ये खालिस अल्लाह की तरफ से वो दियत किया गया इल्म होता है। यह औरत जब अपनी औलाद की तरबियत करती है तो महज दुनिया की कामयाबी नहीं सिखाती, बल्कि जन्नत के रास्ते की रहनुमाई करती है। उसकी गोद इल्म का गहवारा और उसकी ज़ुबान ईमान की शम्मा बन जाती है। कुरान में मरियम अलैहिस्सलाम का जिक्र बार बार इसलिए आया है कि वो अल्लाह की रज़ा याफ्ता बंदा थी। अल्लाह ने उन्हें दीन की फ़हम दी तो वह ऐसी माँ बनी जिनके बदन से नबी पैदा हुआ। जब औरत को दीन की समझ दी जाती है तो वो सिर्फ अपने घर को नहीं, बल्कि अपनी पूरी नस्ल को सीधे रास्ते पर ले आती है। जब अल्लाह किसी औरत को दीन की समझ अता करता है तो उसके दिल से हसद, बुग़्ज़, नफ़रत और कीना ख़त्म हो जाता है। उसकी जगह आजिज़ी, खुलूस, दरगुजर और सब्र जन्म लेते हैं। वो दिल जिसमें पहले दुनिया की मोहब्बत थी, अब अल्लाह के ज़िक्र से लबरेज हो जाता है। सूरतुल ज़मर में अल्लाह फरमाता है, क्या वो शख्स जिसका सीना अल्लाह ने इस्लाम के लिए खोल दिया, वो अपनी रब की तरफ से एक नूर पर नहीं? अल ज़मर। दीन की समझ दरअसल उसी सीने के खुलने का नाम है जहाँ से नूर फूटता है। उस औरत को दुनिया की तारीफ या ताना मुतासिर नहीं करता, क्योंकि उसकी नज़र अल्लाह के हुक्म पर होती है। वो फैशन, रस्म व रिवाज, सोशल मीडिया की चकाचौंध में गुम नहीं होती, बल्कि उसकी आंखें सिर्फ जन्नत के मनाजिर की मुतलाशी रहती हैं। दीन की समझ उसके फैसलों में ज़ाहिर होती है, चाहे शादी का मामला हो या पर्दे का, बच्चों की तालीम हो या इबादत की तरबियत। हर मामले में उसकी तरजीह अल्लाह की रज़ा होती है, ना कि दुनिया की वाह। मोहतरम नाज़रीन, सबसे बढ़कर जब ऐसी औरत दुआ मांगती है तो वो सिर्फ दुनियावी ख्वाहिशात के लिए नहीं मांगती, बल्कि कहती है, ऐ अल्लाह मुझे हदायत पर कायम रख, मुझे अपना बना ले, मुझे इल्म नाफ़े अता फरमा और मेरी नस्ल को भी दीन का खादिम बना दे। ये दुआ किसी आम दिल से नहीं निकलती, ये इस दिल से निकलती है जिस पर अल्लाह की रज़ा का साया होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसके लिए खैर को आसान कर देता है। बुखारी। मोहतरम नाजरीन, जब ज़मीन पर कोई औरत दुनिया की चमक दमक से नज़रें फेर लेती है, जब उसकी ज़ुबान से पहली बार ए अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा निकलता है, तो आसमान के दरवाजे खुल जाते हैं। दीन की समझ किसी इल्म का नतीजा नहीं, ये अल्लाह की रज़ा की अलामत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के साथ अल्लाह ताला भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है। सही बुखारी। ये फ़हम इल्म से बुलंद, नसीहत से ज़्यादा गहरा और हदायत से रोशन रास्ता है। वो औरत जो दीन की सिमत बढ़ने लगे उस पर अल्लाह की ख़ास नज़र होती है। मोहतरम नाज़रीन, जिस औरत को दीन की समझ नसीब हो जाए उसका दिल बदल जाता है, लहजा नरम हो जाता है, नज़रें झुक जाती हैं और उसका तर्ज़ ज़िंदगी शर्म हया की चादर ओढ़ लेता है। वो दुनिया को नहीं, रब को राज़ी करने में जुट जाती है। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, ए अल्लाह, अगर मैं तुझे सिर्फ तेरी रज़ा के लिए चाहती हूँ तो मुझे अपने दीदार से महरूम न करना। यही रज़ा जब दिल में उतरती है तो औरत का मकाम दुनियावी कमालात से कहीं बढ़कर रूहानी अजमत तक पहुँच जाता है। जब कोई औरत अपने जिस्म को छुपाने लगे, अपनी जीनत को महदूद करे और निगाह को झुका दे, तो ये इशारा होता है कि अल्लाह ने उसे दीन की फ़हम अता कर दी है। कुरान कहता है, और मोमिन औरतों से कह दो कि वो अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। फ़हम दीन का असर सबसे पहले हया में आता है, क्योंकि हया ईमान की शाख है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
حیا ایمان کا حصہ ہے۔ جب کسی عورت کو دین کی سمجھ مل جائے تو وہ نہ سخت لہجے میں بولتی ہے نہ دوسروں کو حقیر سمجھتی ہے۔ اس کے لہجے میں نرمی، دل میں وسعت اور مزاج میں تحمل آ جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس چیز میں نرمی آ جائے وہ خوبصورت ہو جاتی ہے، اور جس سے نرمی نکال لی جائے وہ بدصورت ہو جاتی ہے۔ مسلم۔ یہی وہ روحانی تربیت ہے جو دین کی فہم کے ذریعے عطا ہوتی ہے، جو ایک عورت کو ماں، بیوی، بہن، بیٹی اور ہر رتبے میں نرم دل اور بخشنے والی بنا دیتی ہے۔ جب اللہ کسی عورت سے راضی ہوتا ہے تو وہ قرآن کے ساتھ جڑ جاتی ہے، اور اس کی صبح سورہ یاسین سے ہوتی ہے، اور دل سورہ رحمان کی خوشبو میں گزرتا ہے، اور رات سورہ ملک کی پناہوں میں ختم ہوتی ہے۔ قرآن سے محبت دین کی فہم کی علامت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ بخاری شریف۔ جب قرآن دل میں اترتا ہے تو عورت کا وجود چراغ بن جاتا ہے جو اپنے گھر، خاندان، حتیٰ کہ نسلوں کو روشن کر دیتا ہے۔ فہم دین عورت کو اپنے گناہوں پر شرمندہ کر دیتی ہے۔ وہ چھوٹے چھوٹے گناہوں پر بھی استغفار کرتی ہے اور اللہ سے مانگنے لگتی ہے کہ اے میرے رب مجھے معاف کر دے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، حساب سے پہلے اپنا محاسبہ کرو اور اعمال تولنے سے پہلے اپنے نفس کو تولو۔ دین کی سمجھ ملنے کے بعد عورت خود کو پاکیزہ رکھنے کی کوشش میں لگ جاتی ہے۔ گناہوں سے بچنا، نیکیوں کی طرف لپکنا اور ہر وقت استغفار میں رہنا، یہ اس عورت کی پہچان بن جاتا ہے۔ جب دین کی سمجھ ملتی ہے تو عورت کو دنیا کی چمک دمک بے معنی لگنے لگتی ہے۔ وہ سادگی کو اپناتی ہے، فضول خرچی سے بچتی ہے اور دل میں صرف ایک ہی آرزو رکھتی ہے، اے اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا۔ قرآن میں فرمایا گیا، اور جو لوگ اپنے رب کی رضا کے لیے صبر کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں، ان کے لیے آخرت کا بہتر ٹھکانہ ہے۔ الرعد۔ یہ فکر عورت کو دنیا سے آزاد کر دیتی ہے اور اسے جنت کا راستہ دکھاتی ہے۔ اللہ جس عورت کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے وہ اپنی ذات تک محدود نہیں رہتی، وہ علم کو پھیلانے لگتی ہے، بچوں کو قرآن سکھاتی ہے، شوہر کو نماز کی تلقین کرتی ہے، سہیلیوں کو پردے کی دعوت دیتی ہے، وہ ایک چراغ بن جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نیکی کی طرف لوگوں کی رہنمائی کرے اس کے لیے بھی اتنا ہی اجر ہے جتنا کرنے والے کے لیے۔ مسلم شریف۔ ایسی عورت کی زبان سے ہدایت نکلتی ہے، اس کے الفاظ سے دل بدلتے ہیں اور اس کے ہاتھوں سے نسلیں سنورتی ہیں۔ یہی وہ عورت ہے جس سے اللہ خوش ہوتا ہے اور جس سے وہ دین کی فہم عطا فرماتا ہے۔ محترم ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول عورت کی عظمت اور احترام کی ایک گہری تصویر پیش کرتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، عورت ایک پھول کی مانند ہے، اس سے محبت کرو، اس پر ظلم نہ کرو، کیونکہ جب پھول مرجھاتا ہے تو خوشبو ختم ہو جاتی ہے۔ اس قول میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورت کی طبیعت اور اس کے جذبات کی حساسیت کو بیان کیا ہے۔ جیسے ایک پھول کو مناسب دیکھ بھال اور محبت کی ضرورت ہوتی ہے، ویسے ہی عورت بھی محبت، احترام اور عزت کی محتاج ہوتی ہے۔ جب اس پر ظلم یا بے عزتی کی جاتی ہے تو اس کی روح مرجھا جاتی ہے اور اس کے اندر کی خوشبو یعنی محبت، اعتماد اور سکون ختم ہو جاتا ہے۔ عورت کی فطرت ایسی ہے کہ وہ عزت و محبت میں پروان چڑھتی ہے، اور جب اس کی عزت کی جاتی ہے تو وہ گھر، خاندان اور معاشرے کے لیے ایک عظیم منبع بن جاتی ہے۔ عورت کی عزت کرنا صرف اس کی شخصیت کا احترام نہیں بلکہ ہمارے اپنے خاندان کی عزت کا ایک راستہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان ہمیں اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ جب ہم کسی عورت کو عزت دیتے ہیں تو ہم دراصل اپنی ماں، بہن اور بیٹی کی عزت کا تحفظ فراہم کر رہے ہوتے ہیں۔